बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। तीन बड़ी टॉप की खबरें। एक तो 72 घंटे में एक बड़ा रेफरेंस आने वाला है, और रेफरेंस भी एक बहुत बड़ी शख्सियत के खिलाफ आने वाला है, और शख्सियत भी वो है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पसंद नहीं करती। ये शख्सियत कौन हो सकती है, हम डेफिनेटली व्लॉग में इससे मुतालिक जरूर बात करेंगे। खान साहब, जी हाँ, पार्टी के बहुत से मामलात में बसात उलटने वाले हैं, और ये सब कुछ होगा अगले चंद दिनों के अंदर अंदर ही। ये खान साहब ने फैसला कर लिया है। ये कहने वाले कौन है, इसकी तफसील क्या है, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ। आज अदालती हफ्ता है जी। दमादम मस्त कलंदर होने के बहुत से इम्कान है, आज के दिन ही होने हैं। जी हाँ, आज के दिन ही होने हैं। उसकी भी कोई तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, अगर मैं उनसे मुतलिक बात ना करता तो बड़ी ज्यादती होती। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने अपने मिजाज से काफी हट के बात की है। और आरिफ अलवी साहब ने शीरी मज़ारी साहबा का जो इंटरव्यू है उस पर पूरा रिएक्शन दिया है, बल्कि इंटरव्यू के एक एक इंकशाफ को उन्होंने इंडोर्स किया है। वही ना इंटरव्यू शीरी मज़ारी साहबा का जिसपे वो ये कह रही है कि किस तरीके से मेरी बेटी को ये पैगाम दिया गया कि शीरी मज़ारी को हट जाए, पार्टी छोड़ दें, वरना आप मिसिंग पर्सन में से एक पर्सन आपकी वालदा भी हो सकती हैं, और उनका फिर आप केस लेंगे और फिर ढूंढती रहे। फिर इस तरह की बहुत सी चीज़ें उन्होंने उसमें की थी। तो आरिफ अलवी साहब ने उसको इंडोर्स किया। अलवी साहब कहते हैं कि शेरी मज़ारी को मैं जानता हूँ, वो झूठ नहीं बोलती, और मुझे यकीन है ये हकीकत है, क्योंकि मैंने ये रुदात खुद उसके मुंह से सुन चुका हूं। मैं कोट अनकोट कर रहा हूँ, इसलिए मेरा कोई इनपुट नहीं है इसमें। ये रुदात मैं खुद इनसे सुन चुका हूँ। बड़े अफसोस और बड़े शर्म की बात है, जिन्होंने ये किया वो कौन है, क्वेश्चन मार्क। क्या वो हैं जो दहशतगर्दों का मुकाबला करते हैं? क्या वो हैं जो सरहदों की हिफाजत करते हैं? या वो हैं जिन्होंने कहा है कि हम आइन में अपना रोल पहचानते हैं? या वो जिन्होंने आइन पढ़ा ही नहीं? या वो जिन्होंने जिन्ना साहब की, यानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोयटा गैरिजन की तकरीर नहीं सुनी? मैं किसकी मजम्मत करूं? इदारा तो मेरा अपना है और मेरे वतन का मुहाफिज भी है, मगर क़यादत गुमराही की तरफ गामजन है। ये बहुत खतरनाक जुमला, बहुत खतरनाक जुमला। इसका मतलब है जो वो कोशिशें कर रहे थे ना आरिफ अलवी साहब, मीडिएटर किस तरह तस्फिया किया जा सके, वो कामयाब नहीं हुई। तो आरिफ अलवी साहब का ये मजाज नहीं है। जिस तरीके से जिन जो जुमले अल्फाजों का चुनाव उन्होंने किया, उन्होंने कहा मगर क़यादत गुमराही की तरफ गामजन है। और गुमराही तीन इकसाम की होती है। एक तो वो कि रास्ता जानबूझकर गलत पकड़ा जाए, दूसरा वो रास्ता भूल गए और गुम हो गया, तीसरा अब परेशानी है कि अना बीच में रुकावट है कि वापस कैसे जाए, कि जिद है ना, अब वापस कैसे जाए। अब भी वक्त है, तबाकुन जिद और नफरत छोड़ें, अमनो इंसाफ की तरफ कदम बढ़ाएं। कैदी नंबर 804 की तरफ से मैं आरिफ अलवी वादा करता हूं कि बदला नहीं लेगा, यानी इमरान खान बदला नहीं लेगा अगर आपको उसके डर है। क्योंकि ये बात नून लीग और पीपल्स पार्टी तो कह चुकी है, कैसी जाओगे तो तुसी भी अडियाला नाल जाओगे, ये तो सब चीजें चल रही है ना। मगर मेरा ख्याल है आरिफ अलवी साहब का मुखातिब कोई और है। अच्छा जी, कैदी नंबर 804 की तरफ से वादा करता हूं कि बदला नहीं लेगा और दरगुजर करेगा और हल निकलेगा। मैं फिर आरिफ अलवी साहब के इस लेवल पर आकर बोलना और इस टोन में बोलना, कहीं ना कहीं कोई उनकी जो जो कहते हैं ना मेडिकेशन की क्या तस्फिया करने की जो उनकी कोशिश है ना, उसको कहीं जिक पहुंची है, मुझे ऐसा लगता है। बहरहाल आरिफ अलवी साहब के जुमले साबिक सदर के हैं, किसी आम आदमी के नहीं है। तो बहुत सी चीजें क्वेश्चन मार्क के साथ उन्होंने की है, सवालों के साथ की है। आज कुछ नई डेवलपमेंट होने वाली है जी। जो इतलात है पीटीआई जराये के हवाले से कि खान साहब सख्त पोजीशन लेने लगे अपनी पार्टी से मुतलिक। ठीक है, उनको इतलात पहुंच चुकी है, उनको नजर भी आ गया जब तक ये पार्टी के अंदर के मामला दुरुस्त नहीं होंगे ना, हम कोई तहरीक नहीं चला सकते, ना ही कोई कामयाब तहरीक कर सकते हैं, और ना ही हम एक इकट्ठा और अपनी अखुवत को दिखा सकते हैं कि पार्टी हम एक ताकतवर है। तो अब खान साहब ने कमर कस ली, और इतलात ये है कि कहा जा रहा है कि बहुत जल्द, ये लफ्ज़ हैं जी, बसात उलटने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यादत में से उन लोगों की, यानी मौजूदा क्यादत में लोगों की जिन्होंने पीटीआई को एक्सप्लॉइट किया, खान साहब की गिरफ्तारी के बाद के मामलात को अपनी सियासत में मजबूत किया। यानी ये सब चीज़ें, कुछ भी हो ना जी सर, ये हफ्ता या अगले 2 हफ्ते, इसी महीने के अंदर
عمران خان صاحب بہت دیر لگاتے بھی نہیں فیصلہ کرنے میں، تو موجودہ قیادت میں سے بہت کچھ تبدیل ہونے جا رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے۔ خان صاحب کو یہ پتا چل گیا ہے، پہلے میں ذرا اپنی منجی کے نیچے ڈانگ پھیر لوں، پھر ذرا میں ڈانگ ہاتھ میں پکڑ لیں گے، یہ خبریں ہیں ساری۔ آج عدالتی ہفتہ ہے جی، اور اس میں شعیب شاہین صاحب بتا رہے ہیں، کیونکہ جمعرات کو عمران خان صاحب خود بھی کہہ چکے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، ان کو عدم اعتماد ان کے اوپر کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے کیسز پر۔ نے کہا میں وکلا سے مشاورت کر کے بتاؤں گا جی۔ تو شعیب شاہین صاحب بتا رہے ہیں کہ وکلا ٹیم حتمی فیصلہ کر لے گی جی، کہ قاضی صاحب پر عدم اعتماد کرنا یا نہیں کرنا۔ اور بطور پارٹی اگر میں بتا دوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان پر عدم اعتماد ہو گیا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اتنا آسان نہیں ہوگا ان بینچز پہ شامل ہونا جو بینچز عمران خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف کے کیسز سن رہے ہیں، مشکل ہوگا ان کے لیے۔ تو عدالتی ہفتے کی بات ہو تو آج عدت میں نکاح کیس ہے جی، اس کی سماعت ہے، اور جو افضل مجوکا صاحب ہے جو جج ہے، انہوں نے کنکلوڈ کرنا ہے، 10 تاریخ کا انہوں نے ٹائم لائن دی ہوئی ہے، تو آج پیر ہے، تو دیکھیں فیصلہ انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے، پیر یا منگل، یا فیصلہ آج کر کے مکمل کر لیں گے یا محفوظ کر لیں گے، کچھ ایسا ہے، کیونکہ سزا موتی والا فیصلہ بھی انہوں نے اسی ٹائم لائن پہ کیا تھا جو ٹائم لائن اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی تھی، تو اس پر بھی انہوں نے کہا کہ 10 جولائی تک مجھے فیصلہ دینا ہی دینا ہے۔ ہاں، اس دوران خاور مانیکا صاحب جو ہیں غیرت مند مرد جو ہیں، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی نا پہ درخواست دی ہوئی کہ جو آپ نے ٹائم لائن دی ہے نا افضل مجوکا صاحب کو کہ بھائی آپ نے 10 تاریخ تک فیصلہ کرنا ہے، تو پلیز اس ٹائم لائن بار کو ختم کر دیں، ٹھیک ہے۔ یہ صاحب چاہتے ہیں کہ کیس ذرا لمبا چلے، مگر بہرحال یہ چاہتے ہیں کہ اتنی جلدی فیصلہ نہ ہو، تو اگر وہ سماعت مقرر ہو گئی تو 10 جولائی سے پہلے پہلے جی فیصلہ ہونا ہی ہونا ہے، تو آج کی یہ سماعت بڑی اہم ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہاں، اسلام آباد ہائی کورٹ بیچ میں آ کے بریک نہ دلوا دے تو کوئی میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ 2 کیسز ہیں جس میں جسٹس بابر ستار صاحب نے جو پاکستان تحریک صاحب کو ترنول میں جلسے کی اجازت دی تھی، انہوں نے کہا آئی جی کو میں خود دیکھ لوں گا، یہاں تک کہا تھا، تو وہ کرنے نہیں دیا گیا، 6 جولائی کا وہ جلسہ تھا، تو این او سی معطل کر دیا گیا تھا۔ تو آج جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں توہین عدالت کی سماعت ہے، جس میں چیف کمشنر کے خلاف، اسسٹنٹ کمشنر کے خلاف، آئی جی کے خلاف پاکستان تحریک کے ساتھ توہین عدالت کی درخواست دی کہ عدالت کے حکم کے باوجود این او سی ملنے کے بعد پھر ایک دم این او سی کینسل کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بس بابر ستار صاحب بلا لیں گے جی سب کو، چیف کمشنر کو بھی بلا لیں گے، تو یہ ہے۔ دوسرا، عمران ریاض خان صاحب کو حج پہ جانے نہیں دیا گیا، آخری فلائٹ بھی ان کی مس ہوئی تھی، تو 2 جج صاحب ہیں، جسٹس الباب طاہر، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، ان کے پاس بھی توہین عدالت کی سماعت ہے کہ جب ہم نے جب کہ اجازت دے دی تھی کہ نام نکالیں تو پھر آپ نے ان کو کیوں روکا ہے، یہ چیز ہے۔ ایک اور اہم پیش رفت جس سے متعلق میں نے آپ کو بتانا تھا، اسلام آباد کے رپورٹرز اس کو کوٹ کر رہے ہیں کہ اگلے 72 گھنٹوں میں کوئی بڑا ریفرنس آ رہا ہے، اور یہ ایسا ریفرنس ہے جس ایسی شخصیت کے خلاف یہ ریفرنس ہے جس کی پاکستان تحریک انصاف بھی مخالفت کرتی ہے۔ اشاروں کرائے میں کچھ آپ کے ساتھ ذکر کر لیتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف اور ان کا یہ ایسا ریفرنس ہوگا جس کو میڈیا بھی کور نہیں کرے گا، میڈیا بھی نہیں بتائے گا اس ریفرنس سے متعلق۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ کس کے سامنے ہوگا۔ 2 ہیں جی، ایک تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، ان کے خلاف ریفرنس ہو سکتا ہے، اور دوسرے اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب ہو سکتے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے اگر یہ خبر جس طریقے سے گرم ہے، بڑے اتھینٹک صاحب صدیق جان وغیرہ کافی اتھینٹک صحافی ہیں اسلام آباد کے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، قاضی فائز صاحب اپنا ریفرنس اڑا کے خود رکھ سکتے ہیں کیونکہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے خود سربراہ ہیں، لیٹس سی، لیکن یہ خبریں ہیں کہ اگلے 72 گھنٹے، لیٹس اسٹارٹ، کاؤنٹ ڈاؤن بگنز۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔